अस्सलाम वालेकुम। असमी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आपको कहेंगे खुशामदीद। पेश खिदमत है न्यूज अपडेट्स। बात करेंगे सैलाबी सूरत हाल की। चेयरमैन NFRCC एहसन इकबाल ने सैलाब से मुतालिक प्रेस ब्रीफिंग दी है, जिसमें उन्होंने कहा है कि दरियाए सिंध में अभी भी सैलाबी सूरत हाल बरकरार है और पानी के निकास में सुस्त रवि है। जनूबी इलाकों में 30 साल की औसत में 500 गुना से ज्यादा बारिशें हुई और कुछ इलाकों में बारिश 1500 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई, जिसकी वजह से सैलाब ने तबाही मचा दी। चेयरमैन NFRCC एहसन इकबाल ने सैलाब से मुतालिक प्रेस ब्रीफिंग में कहा कि मौसमियाती तब्दीलियों की वजह से चैलेंजेस का सामना है। 14 जून से बारिशों का नया सिलसिला शुरू हुआ और ज्यादा दिनों तक चलता रहा। बारिशों और सैलाब के बाइस बदकिस्मती से बड़ी तबाही हुई। बारिशों और सैलाब से 3 करोड़ 30 लाख लोग मुतासिर हुए। दीगर ममालिक का हवाला देते हुए एहसन इकबाल ने कहा कि अमेरिका में कतरीना तूफान आया तो सुपर पावर मुल्क बेबस हो गया था। इसी तरह जापान में भी जब तूफानी सैलाब आया तो वो बेबस हो गया। कुदरती आफात से मरकजी, सूबाई या इदारे तन्हा नहीं निमट सकते, बल्कि कौम ने मिलकर निमटना होता है। उन्होंने मजीद बताया कि बारिशों और सैलाब से सिंध और बलूचिस्तान बहुत मुतासिर हुआ, जबकि पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा के बाज़ इलाके भी मुतासिर हुए। पंजाब में 54 अमवात हुई और फसलों को भी नुकसान पहुंचा। पहाड़ी इलाकों में लैंडस्लाइडिंग से सड़कों का बड़ा हिस्सा मुतासिर हुआ। पंजाब के डेरा गाजी खान में सैलाब से तबाही हुई। आबादी, फसलें और मवासलाती निजाम को नुकसान पहुंचा। एहसन इकबाल के मुताबिक 81 ग्रिड स्टेशन में से 69 को बहाल कर दिया गया है, जबकि 12 पर काम जारी है और ये भी जल्द बहाल हो जाएंगे। 123 फेडर्स पर काम किया जा रहा है और चंद दिनों में इससे भी बिजली की तरसील शुरू हो जाएगी। मुतासिरा 881 फेडर्स में से 758 फेडर्स बहाल कर दिए गए हैं। हाईवेज इंजीनियर्स और दीगर इदारों ने 11 शाहराहें भी बहाल कर दी हैं। एहसन इकबाल ने प्रेस ब्रीफिंग में मजीद बताया कि मवासलाती निजाम मुतासिर होने की वजह से सिंध और बलूचिस्तान को नुकसान पहुंचा, जबकि जनूबी पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान में ज्यादातर आबादी मुतासिर हुई है। लाख से जायद घरों को भी नुकसान पहुंचा है। आपको मजीद अपडेट करें तो सक्खर बैराज पर ऊंचे दर्जे का सैलाब है, जो कोटी बैराज की तरफ बढ़ रहा है। इंचार्ज कंट्रोल रूम सक्खर बैराज के मुताबिक तोंसा बैराज से आने वाला 6 लाख क्यूसिक का रेला सक्खर बैराज में दाखिल हो गया है, जिसके बाद 24 घंटों में सक्खर बैराज में 29,000 क्यूसिक पानी का इजाफा हो गया है। सक्खर बैराज से 5,59,998 क्यूसिक का रेला कोठी बैराज की जानिब जा रहा है। इंचार्ज कंट्रोल रूम का कहना है कि सक्खर और कोठी बैराज में ऊंचे दर्जे के सैलाब के पेश नजर सक्खर बैराज से निकलने वाली तमाम कैनाल्स बंद रहेंगी। दूसरी जानिब महकमा अनहार के मुताबिक मंचर झील में पानी का दबाव बदस्तूर जारी है। डीसी जामशेदपुर का कहना है कि मंचर झील में पानी की सतह मजीद बुलंद होने पर करीबी आबादी खाली कराई जा सकती है। उधर NDMA की जानिब से सामने आने वाले नए आदादोशुमार बताते हैं कि गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मजीद 57 अफराद जिंदगी की बाजी हार गए हैं। सिंध में 38 अफराद जाँ बहक हुए, जबकि खैबर पख्तूनख्वा में 17 अमवात रिकॉर्ड की गयी। कश्मीर और बलूचिस्तान में एक हलाकत रिपोर्ट हुई, जिसके बाद मुल्क भर में अमवात की मजमूई तादाद अब 1265 हो गई है। जख्मी अफराद की कुल तादाद 7,683 रिकॉर्ड की गई है। बारिश और सैलाब से 24 घंटों में 22 मर्द, 18 खवातीन और 17 बच्चे जाँ बहक हुए। NDMA ने सूबों की मुनासिबत से आदादोशुमार जारी करते हुए बताया कि सूबा सिंध में अब तक 470 अफराद जाँ बहक हो चुके हैं और 7,204 अफराद जख्मी हैं। खैबर पख्तूनख्वा में अब तक की अमवात की तादाद 285 है। उधर इमदादी कार्रवाइयों के हवाले से DG ISPR ने कहा है कि अफवाज पाकिस्तान, रेंजर्स, FC, NDMA और दीगर इदारों के साथ मिलकर खिदमात अंजाम दे रहे हैं। पाकिस्तान एयरफोर्स की जानिब से खुराक, बुनियादी अशिया मुतासिरीन को फराहम की गई और पाकिस्तान नेवी ने 10,000 सैलाब मुतासिरीन को रेस्क्यू किया। पाक फौज के शोबे ताल्लुकात आम्मा के डायरेक्टर जनरल मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार का कहना है कि अफवाज पाकिस्तान गैर मामूली सूरत हाल में हमेशा अवाम की शाना बशाना है। वो नेशनल फ्लड रिस्पॉन्स सेंटर में सैलाब की सूरत हाल और इमदादी कामों से मुतालिक ब्रीफ कर रहे थे। उनका कहना था कि अफवाज पाकिस्तान का हर सिपाही सैलाब मुतासिरीन की खिदमत कर रहा है और अफवाज पाकिस्तान सैलाब मुतासिरीन की मदद के लिए दिन रात काम कर रही है। खराब मौसम और दीगर चैलेंजेस के बावजूद पाक फौज के जवानों ने लोगों को रेस्क्यू किया। मुल्क भर में आर्मी, नेवी और फजाइया के रिलीफ कैंप्स कायम हैं, जहां 50,000 से ज्यादा अफराद को रिलीफ दिया जा रहा है। हम इस नागाहनी आफत से बाहर निकल आएंगे। उनका कहना था कि जवानों ने अपनी जानों को खतरे में डालकर इमदादी कामों में हिस्सा लिया। सैलाब मुतासरीन की मदद करते हुए हेलीकॉप्टर हादसे का शिकार हुआ, 6 अफसरान शहीद हुए। शोहदाए पाकिस्तान हमारा असासा है। शोहदा की कुर्बानियों की वजह से हम आजाद फजा में सांस ले रहे हैं।
سیلاب سے متاثر علاقوں میں مسلح افواج کے جوان ڈیوٹی کو مقدس فریضہ سمجھ کر سر انجام دے رہے ہیں۔ ڈی جی ISPR کا کہنا تھا کہ آرمی چیف نے سیلاب متاثرین کی مدد کرنے کی ہدایت کی ہے اور انہوں نے سیلاب سے متاثرہ علاقوں کے دورے بھی کیے ہیں اور امدادی کارروائیوں کا جائزہ بھی لیا ہے۔ میجر جنرل بابر افتخار کے مطابق ملک بھر میں سیلابی صورتحال اور بڑے پیمانے پر جانی و مالی نقصانات کی وجہ سے GHQ میں ہونے والی 6 ستمبر کی تقریب منسوخ کر دی گئی ہے۔ دوسری جانب پاک فضائیہ کے خیبر پختونخوا، سندھ، بلوچستان اور جنوبی پنجاب کے سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں جاری ریسکیو اور ریلیف آپریشن میں تیزی سے کام جاری ہے۔ ترجمان پاک فضائیہ کے مطابق پاک فضائیہ کی ایمرجنسی رسپانس ٹیمیں سیلاب متاثرین کی بحالی کے لیے سول انتظامیہ کی مدد کر رہی ہیں۔ علاقے میں راشن کے پیکٹ گرانے کے لیے ہیلی کاپٹر پر آپریشن بھی جاری ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں خدمات کی فراہمی کے لیے کوششیں کی جا رہی ہیں۔ انہوں نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر لکھا کہ وفاقی ادارے متاثرہ مواصلاتی نظام کی بحالی میں مصروف عمل ہیں۔ نیشنل ہائی وے، بجلی کی تقسیم کار کمپنیز اور PTA نے مشکلات کے باوجود کام کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے تمام سرکاری افسران اور اہلکاروں کو خراج تحسین بھی پیش کیا ہے۔ ادھر آپ کو کوئٹہ کا احوال بتائیں تو ایک اندازے کے مطابق بلوچستان میں بارشوں اور سیلاب سے 63,000 سے زائد مکانات کو نقصان پہنچا ہے۔ بجلی کے ٹاورز، سوئی گیس پائپ لائنز اور سڑکوں کی مرمت کا کام بھی ایک ہفتہ گزرنے کے باوجود مکمل نہیں ہو سکا ہے۔ کوئٹہ سے بھی 132 kV ٹرانسمیشن لائن کی مرمت مکمل کر کے کوئٹہ کی بجلی بحال کر دی گئی ہے، جبکہ ضلع بولان میں گیس لائن کی مرمت کا کام جاری ہے۔ ادھر آپ کو بتائیں کہ چیئرمین تحریک انصاف عمران خان نے ملک میں بارشوں اور سیلاب کے باعث ہونے والے جانی و مالی نقصان پر کہا ہے کہ اللہ نے ہمیں بہت بڑے امتحان میں ڈالا ہوا ہے۔ اپنے ایک بیان میں انہوں نے کہا کہ ملک میں سیلاب سے بڑی تباہی ہوئی ہے۔ سیلاب کے باعث لوگوں پر مشکل وقت ہے، ہم سب کو مل کر متاثرین کی مدد کرنی ہوگی۔ عمران خان کے مطابق PDMA کو نقصانات کا ڈیٹا جمع کرنا چاہیے، جس کے بعد بحالی کے کاموں میں آسانی ہوگی۔ پتہ چلے گا کہ کتنے گھر گرے اور کتنی فصلیں تباہ ہوئیں۔ نیوز اپڈیٹس میں مزید سنیے گا کہ وزیر خزانہ مفتیٰ اسماعیل نے اپنی پریس کانفرنس میں زیادہ مہنگائی کی حقیقت تسلیم کرتے ہوئے یہ دعویٰ بھی کیا ہے کہ اگلے 2 ماہ میں مہنگائی کو قابو کر لیں گے۔ انہوں نے کہا کہ ہم مانتے ہیں مہنگائی بہت زیادہ ہو گئی ہے، تاہم اب ملک کی معیشت سنبھل گئی ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ ٹماٹر کی قیمت 300 سے 400 روپے کلو تک آ گئی ہے، لیکن افغانستان سے پیاز آ گیا ہے جس سے بہتری ہوگی۔ وزیر اعظم نے ایران اور ترکی سے بھی پیاز ٹماٹر منگوانے کا کہا ہے۔ وزیر خزانہ نے ساتھ ہی عمران خان پر تنقید کا سلسلہ بھی جاری رکھتے ہوئے کہا کہ ہمارے لیے پاکستان کا مفاد سب سے اہم ہے اور عمران خان پاکستان سے بڑے تو نہیں۔ عمران خان تو ملک کا قرض اتارنے آئے تھے، لیکن انہوں نے ملکی قرضوں میں ریکارڈ اضافہ کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ 40 لاکھ سے زائد خاندانوں کو شہباز شریف 25,000 روپے دے رہے ہیں۔ سندھ میں کپاس کی فصل تباہ ہو گئی ہے اور گنے کی فصل کو بھی شدید نقصان پہنچا ہے، لیکن عمران خان اس وقت سیاست کر رہے ہیں۔ وزیر خزانہ مفتیٰ اسماعیل نے پریس کانفرنس میں شوکت ترین مبینہ آڈیو لیک کے حوالے سے بھی بات کی۔ ان کے مطابق سابق وزیر خزانہ شوکت ترین نے پنجاب اور خیبر پختونخوا کو خط لکھا، لیکن انہوں نے جھوٹ بولا کہ خط کسی کو نہیں بھیجیں گے۔ شوکت ترین نے خود کہا کہ خط IMF نمبر 2 کو بھجوا دو۔ کیا ان کی کال منظر عام پر نہیں آئی اور کیا وہ آواز شوکت ترین کی نہیں تھی؟ مفتیٰ اسماعیل نے کہا کہ پنجاب کے بیوروکریٹس نے خط لکھنے سے انکار کر دیا، لیکن خیبر پختونخوا کے وزیر نے خود خط لکھا۔ آپ کو بتائیں کہ سول ایویشن اتھارٹی نے رجحان ریڈار کو 13 ستمبر تک بند رکھنے کا فیصلہ کیا ہے۔ CAA کے مطابق سیلاب تاحال ریڈار تنصیبات میں موجود ہے، جس کے باعث اسے بند رکھا جائے گا۔ CAA نے بتایا کہ رجحان ریڈار سے متعلق تمام ایئر لائنز کو آگاہ کر دیا گیا ہے۔ رجحان ریڈار 220 ناٹیکل مائل تک CAA کو بھارت اور دیگر ایشیائی ممالک سے آنے والے طیاروں سے متعلق رہنمائی دیتا ہے۔ کراچی ایئر ٹریفک اور لاہور ایئر ٹریفک کنٹرول ریڈار رجحان کے درمیان ایئر ٹریفک مشترکہ کنٹرول کریں گے۔ یہ نیوز اپڈیٹس آپ کے لیے اسمی آفیشیل YouTube چینل پر پیش کی گئیں۔ مزید باخبر رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔